बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से इंतहाई तशवीशनाक खबरें तो आ रही हैं, लेकिन इस वक्त अडियाला जेल में इमरान खान साहब की हालत ज़ार क्या है, इसके साथ ही साथ खतरे की घंटी मुराद सईद ने भी बजा दी है। और मुराद सईद ने बाज़ाब्ता तौर पर यह क्लेम किया है कि इमरान खान साहब को रास्ते से हटाने का जो प्लान है और मिस्र वाला जो मॉडल है वो अपनाने के लिए इस वक्त काम शुरू कर दिया गया है। और जो कुछ पिछले दिनों में हुआ है ये सब उस सिलसिले की पहली कड़ी है। यानी कि अब बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ डायरेक्टली इमरान खान साहब की सेहत, वेलबींग और उनकी जिंदगी के हवाले से खदशात का इजहार कर रही है। इस सब के अंदर मुराद सईद ने ताकतवरों के नाम एक अहम तरीन पैगाम भी जारी किया है। लेकिन इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है हामिद मीर साहब का एक हौलनाक इंकशाफ। जला वतनी या सजा, और सजा क्या हो सकती है? सजाएं तो बाकी इमरान खान के खिलाफ जितने केसेस बने वो खत्म हो रही हैं, तो फिर अब इमरान खान के हवाले से क्या ऑप्शंस हैं? क्योंकि खान साहब के लिए ये फैसला कुन राउंड है, क्योंकि उनके सामने दो रास्ते हैं। एक रास्ता जो आप सबको पता है और दूसरा रास्ता जला वतनी का। इस हवाले से हामिद मीर साहब ने एक बहुत बड़ा क्लेम किया है, वो क्लेम भी आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, फायरवॉल के असरात को जायल करने में हमारी मदद करें, इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें। हमारे चैनल के हवाले से ये रिपोर्ट्स हमें मौसूल हो रही हैं कि चैनल वीपीएन के बगैर कुछ मोबाइल नेटवर्क्स के ऊपर वीडियो ही नहीं चल रही, बाकी चल रही हैं, हमारे चैनल की नहीं चल रही। तो ये असर जायल करना आपके हाथ में है, तो ये आप जरूर कीजिएगा। इस वक्त नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से हमें क्या कुछ पता है, मैं आपके सामने पहले दिन से ये बात रख रहा हूं। और कुछ लोगों ने अली अमीन गंडापुर साहब के एक्ट को जस्टिफाई करने के लिए ये तासुर भी बनाया कि अली अमीन गंडापुर ने जो कुछ किया है ना वो इमरान खान की मर्जी से किया है। और कुछ लोग तो यहां तक आ गए कि इमरान खान अली अमीन गंडापुर को एम्बैरसमेंट से बचाना चाहते हैं, इसलिए इमरान खान की मुलाकातों पर पाबंदी लगी है। मतलब आप ये कह रहे हैं कि कोई डील हुई, खुदा का खौफ करें, और आप ये कहना चाह रहे हैं कि जी इमरान खान की मर्जी से इमरान खान पे पाबंदियां लगती हैं। इमरान खान साहब के साथ अडियाला जेल में जो ऑलरेडी हो रहा था, आपको ये मालूम होना चाहिए, खान साहब ने पहले भी कहा कि अडियाला जेल में जो समात होती थी ना, जो जे अदालत लगती थी, उसके 2 घंटे मैक्सिमम। उसके अलावा खान साहब ने ये बताया कि 22 घंटे, 24 में से 22 घंटे मुझे कैद तन्हाई में रखा जाता है। और इसमें भी मैं आपको बता दूं कि अडियाला जेल के अमले का इमरान खान साहब के साथ रवैया, एटीट्यूड इंतहाई रूड और इंतहाई बुरा है। इमरान खान साहब उनसे बात करते हैं, मुखातिब होते हैं, कोई भी बात कहते हैं तो आगे से जवाब तक नहीं देते, जैसे इग्नोर कर देते हैं एग्जिस्टेंस को। फिर रिसेंटली हमें पता चला कि खान साहब के लिए मुश्किलात पैदा की जा रही हैं और इमरान खान साहब के मुबैना तौर पे कमरे में जो पानी का एक वो होता है, आप कह लें कि पानी की जो फराहमी है वो बंद करके एक बाल्टी दे दी जाती है कि जी नहाना भी इससे है, वजू भी इससे करना है, हाथ भी इससे ही धोने हैं पूरा दिन, और उसमें भी रेत होती है। ये सारी चीजें कप्तान ने कभी शिकवा नहीं किया। लेकिन जब से ये पाबंदी लगी है इमरान खान साहब के साथ मुलाकातों के ऊपर, तो उसके बाद से इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। मैंने आपको 3 दिन पहले खबर दी थी कि इमरान खान साहब के कमरे की लाइट्स जो है वो बंद कर दी गई है, बिजली चली गई हुई है। और अब जुल्फी बुखारी साहब ने आज एक मरतबा फिर ये कंसर्न का इजहार किया है कि इमरान खान साहब की इस वक्त वेलबींग के ऊपर उन्होंने सवालात उठाए। फिर उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने पिछले 6 दिन से जो सूरज की किरण होती है वो नहीं देखी। इमरान खान साहब मुकम्मल तौर पे कैद तन्हाई में है। फिर साथ ही साथ उनके कमरे की बत्तियां जो हैं वो बंद कर दी गई हैं, यानी रोशनी तक, सूरज की एक किरण इमरान खान साहब जो है, ये क्लेम आ रहा है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से कि सूरज की एक किरण भी इमरान खान साहब ने नहीं देखी। फिर उनके मुशक्कती के हवाले से बताया जा रहा है, जो कि जेल रूल्स के मुताबिक तो वैसे खान साहब को सारी फैसिलिटीज जो बनती है वो नहीं मिल रही, खान साहब को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। मसला यह है गलत बंदे को तोड़ रहे हैं, इसे तोड़ते हुए ये निजाम जो है ये थक जाएगा, ये खुद टूट जाएंगे, इमरान खान नहीं टूटेगा, अभी भी नहीं टूटेगा, ये जो पिछले दिनों में कर रहे हैं। अब अडियाला से जो खबरें आ रही हैं, वैसे तो कुछ लोग बहुत परेशान हैं कि अडियाला में हमने सब कुछ चेंज कर लिया, इतनी फील्डिंग लगा ली, तो अडियाला में इमरान खान की हालत जार की खबरें बाहर कैसे आ रही हैं। लेकिन जाहिर बात है, बहुत से लोग होते हैं जो देख रहे होते हैं कि भाई ये जुल्म है, ये ज्यादती है, तो चीजें वैसे भी खबर रुकती नहीं है। ये चीज आप याद रखिएगा कि तारीख में हर चीज सामने आ जाती है। अब इमरान खान साहब का जो मुशक्कती है, जो उनके लिए खाना बनाता था, और ये सुप्रीम कोर्ट में भी बताया गया हुकूमत की तरफ से कि जी इमरान खान साहब के लिए ये चीजें अवेलेबल है, उनके खाने को बाकायदा तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी बताया गया कि डॉक्टर्स चेक करते हैं और पूरी एक टीम है। लेकिन अब इमरान खान साहब की उस मुशक्कती को फारिग कर दिया गया है। इमरान खान साहब के वाले से एक क्लेम यह है कि उन्हें जेल का आम खाना, खान साहब को उससे फर्क नहीं पड़ता। लेकिन इसमें एक क्लेम पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो सोर्सेज हैं वो ये कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को इंतहाई लो क्वालिटी का खाना जो है वो दिया जा रहा है। नॉर्मली जेल का खाना कोई ऐसा लो क्वालिटी का तो नहीं होता, लेकिन इमरान खान साहब को स्पेसिफिकली ये क्लेम्स हैं, ये जराए दावा कर रहे हैं, पीटीआई के अंदर से ये कंसर्न्स रेज हो रहे हैं। अच्छा, अब इस सब के अंदर इमरान खान साहब से मुलाकातों के हवाले से केस भी है, और इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं शेख वकास, उन्होंने भी
ایک بہت اہم ترین اسٹیٹمنٹ ہنگامی جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ ہمیں عمران خان صاحب کے ساتھ جو ملاقاتیں ان کی بندش کے حوالے سے بہت زیادہ تشویش ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ فوری آج ہی یعنی کہ 11 اکتوبر بروز جمعہ آج ہی یہ فیصلہ سنائیں. اس کیس کو مزید نہیں لٹکنا چاہیے, پھر یہ منڈے پہ چلا جائے گا. عمران خان صاحب کی زندگی کے حوالے سے خطرات جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں, اور پہلے زلفی بخاری نے بتایا کہ 6 اکتوبر سے عمران خان کو دن کی روشنی بھی نہیں دیکھنے دی گئی اور حالات سخت ترین کر دیے گئے ہیں. اور اب مراد سعید نے عمران خان کی زندگی کے حوالے سے بہت سنگین اور سخت خدشے کا اظہار کر دیا اور حالات بہت نازک لگ رہے ہیں. مراد سعید نے مقتدرہ کو اور سسٹم کو اور نظام کو ایک وارننگ بھی دی ہے. میں ایز اٹ از ان کی سٹیٹمنٹ پڑھ کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, کیونکہ ہم نے تو ورژنز سارے رکھنے ہوتے ہیں نا, کسی چیز کو ہم اس طرح سے نہیں کر سکتے. ہم نے ایک ایک چیز جو ہے اس کا انالیسس کرنا ہے. گورنمنٹ کا کوئی موقف آتا ہے یا جیل خانہ جات کے محکمے سے کوئی چیز پتہ چلتی ہے وہ بھی میں بتاؤں گا. لیکن اس وقت مراد سعید جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے مہینوں پہلے یہ اطلاع دی تھی کہ نظام جو ہے وہ نومبر سے پہلے پہلے عمران خان کے حوالے سے اپنے گھناؤنے منصوبے پر عمل درآمد کا ارادہ رکھتا ہے. پاکستان میں مکمل طور پر مصر والا ماڈل جو ہے وہ لاگو کیا جا رہا ہے. گزشتہ دنوں لگنے والی ملاقاتوں پر پابندی, عمران خان کی اہلیہ کے بعد ان کی بہنوں کی بھونڈے کیسز میں گرفتاری اور ان کے وکیل انتظار پنجوتا کی گمشدگی اگر اس خدشے کو تقویت دینے کے لیے ناکافی بھی تھی, تو اب اڈیالہ سے عمران خان کے حوالے سے آنے والی خبریں اس بات پر مہر تصدیق ثبت کرتی ہیں کہ عمران خان کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں. پاکستان پر قابض مافیا کو مخلصانہ مشورہ ہے کہ فوراً سے پیشتر پارٹی قیادت اور وکلا کو عمران خان سے ملنے دیا جائے تاکہ وہ ان کی خیریت کے حوالے سے قوم کو آگاہ کریں. عمران خان اور محمد مرسی شہید کے قد میں جو فرق ہے اس کا شاید آپ کو اس وقت اندازہ نہیں ہے. اچھا, مرسی کو جس طرح سے جیل کے اندر موت ہوئی, تو مراد سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو شاید یہ اندازہ نہیں, آپ مصر ماڈل تو لگا رہے ہیں لیکن آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ عمران خان اور محمد مرسی کے قد میں کیا فرق ہے. تو یہ چیز بیسیکلی مراد سعید ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ آپ کو اثرات کا بھی اندازہ نہیں ہے کہ کیا اثرات آ سکتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ اس آگ سے کھیلنے کی خواہش ترک کر دیں ورنہ کسی کے دامن میں خیر نام کی خیرات نہیں رہے گی. یعنی کہ باضابطہ طور پر کھل کے انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ اس وقت کسی بھی طرح سے باضابطہ طور پر آپ نے یہ چیزیں اپنے ذہن سے نکال دینی ہیں. اچھا, وہیں دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے مختلف شہروں میں احتجاج کی کال دے رکھی ہے. ویسے تو اسلام آباد کی طرف پی ٹی آئی میں آپ کو یہ خبر دے چکا ہوں کہ 17 سے 22 اکتوبر کے درمیان پی ٹی آئی احتجاج کی کال دے سکتے ہیں, اور اس مرتبہ صرف ڈی چوک نہیں 16 مقامات سے اسلام آباد کو بند کرنے کے ٹاسک جو ہیں وہ تفویض کیے جا سکتے ہیں پارٹی کی لیڈرشپ کو اور مختلف ایریاز کی لیڈرشپ کو. لیکن ایک طرف ایم این ایز اور سینیٹرز کو روپوش رہنے کا کہا گیا, باقیوں کے لیے یہ نہیں ہے. اور چھاپے چھاپے تو پڑنے شروع ہو گئے ہوئے ہیں, اور سرگودا میں مجھے پتا چلا ہے کہ ایم این اے شفقت امان ان کے ڈیرے کے اوپر چھاپا مار کے ان کے بھتیجے اور باقی جو مہمان وغیرہ ہیں انہیں اٹھا کر لے گئے. اب یہ کیوں کر رہے ہیں یہ نہیں پتا. ویسے سرگودا میں بھی احتجاج بھی ہونا ہے شاید اسی کے تناظر میں. اب پی ٹی آئی احتجاج جو ہے اس کے ڈر سے مریم سرکار جو ہے اس کے قدم ڈگمگانے لگ پڑے ہیں. پنجاب کے 8 شہروں میں فوری طور پر دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے. ملتان ساہیوال, سرگودا, گجرانوالہ, وہاڑی, پاکپتن, اکاڑا اور وزیر آباد میں دفعہ 144 نافذ ہے. ہر قسم کے سیاسی اجتماعات, دھرنے, جلسے, مظاہرے, احتجاج اور ایسی تمام تر سرگرمیوں پر اس وقت ایز آف وی اسپیک پابندی عائد کر دی گئی ہے. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور یہ اہم ترین اپڈیٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہے. اور یہ جو ہو رہا ہے اب اس سب کے اندر جو حامد میر صاحب ہے, ویسے میں وہ خبر آپ کے سامنے رکھ دوں کیونکہ ان کی بات بہت امپورٹنٹ ہے, میں نے ابتدائی میں بھی آپ کے سامنے رکھی. حامد میر صاحب نے یہ کلیم کیا ہے کہ عمران خان کے سامنے صرف ایک شرط رکھی گئی کہ لندن یا سعودی عرب چلے جاؤ ورنہ تمام عمر ہم تمہیں جیل میں رکھیں گے. عمران خان کا ایک ہی جواب ہے کہ میں کسی قسم کی ڈیل کرنے سے انکار کرتا ہوں, یہ میرا ملک ہے اور میں اپنے ملک میں ہی رہوں گا اور اپنے ملک میں ہی مروں گا. یہ حامد میر صاحب, مہر بخاری صاحبہ کا دنیا نیوز پہ شو آتا ہے, اس شو کے اندر یہ حامد میر صاحب بات کر رہے ہیں. تو اس وقت ایک چیز واضح ہے کہ کپتان کے سامنے آج بھی اس ملک سے نکلنے کا آپشن ہے. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ گنڈاپور کپتان کی مرضی سے اسٹیبلشمنٹ سے معاملات, یہ یاد رکھیے گا کپتان اپنے مجرم معاف کر دے گا, کپتان آپ سب کے مجرموں کو کپتان معاف نہیں کرتا. یہ چیز کسی کے اگر ذہن میں کوئی ابہام بھی ہے نا تو وہ اپنے ذہن سے نکال دے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.